बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान की एक मरतबा फिर गेम में वापसी। नवाज शरीफ के खिलाफ दो बड़ी बगावतें इस वक्त सर उठा चुकी हैं और एक जानब तो नवाज एंड कंपनी इस वक्त मुकम्मल तौर पर एक मरतबा फिर जो हल्का हल्का इनका एक शरारत का तरीक़ाकार है ताकतवरों के साथ, वो भी इन्होंने शुरू कर दी हुई हैं। और कल इसहाक डार और आज नवाज कंपनी जो है उसने पंगे शुरू कर दिए और नवाज शरीफ के चहीते ने एक वार किया है। और इस मरतबा वार किस पर है? ये वार किया गया है जनरल राहील शरीफ पर। इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं, बल्कि इंटरेस्टिंग से ज़्यादा अगर इन्हें अलार्मिंग डेवलपमेंट्स कहा जाए, और आने वाले वक्त में ये किस तरह से पूरे का पूरा मंजरनामा शेप कर सकती हैं डेवलपमेंट्स, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन इकराम, इस वक्त जारी बात है, आपको पता है कि मुल्क में किस तरह के हालात हैं और एक नाम नेहाद लेवल प्लेइंग फील्ड जो है उसके नाम पर क्या कुछ हो रहा है। आले शरीफ की तमाम तर ख्वाहिशों के मुताबिक इस वक्त पूरे का पूरा सिस्टम ऑपरेट कर रहा है और उस लेवल प्लेइंग फील्ड के अंदर नवाज शरीफ साहब को अकेले दौड़ाया जाएगा। अब नाअहली इतनी है और अवाम के अंदर मकबूलियत का ये आलम है कि ये अकेले दौड़ कर भी अव्वल नहीं आ सकते। मतलब अगर आप इसे एक रेस के तौर पर विजुअलाइज करें तो ये इस तरह से है कि आप सारे जितने कंपैटिटर्स हैं उन सबको आप पकड़ के उनकी टांगें तोड़ दें और फिर कहें कि दौड़ो। जब वो बजे वो जब 3 2 1 स्टार्ट कहा जाए और आप दौड़ना शुरू कर दें, जो कि नवाज शरीफ साहब दौड़ें, लेकिन उनकी मकबूलियत और उनकी अहलियत इतनी हो कि आपकी सांस फूलने लग पड़े और आप अकेले दौड़ कर भी फिनिश लाइन तक ना आ सके, तो आपकी ख्वाहिश ये है और जिद इतनी है, अनोखा लाडला है, तो फिर जाहिर बात है खेलने को कुछ और तो नहीं चांद मांगेगा। तो उनकी ख्वाहिश यह है कि मैं यहीं पे खड़ा रहूं और फिनिश लाइन ला के मेरे साथ टच कर दी जाए ताकि मैं फर्स्ट आ जाऊं। अकेले दौड़ कर भी ये अव्वल तो नहीं आ सकते, ये हकीकत है। और इस वक्त जाहिर बात है कि इस वक्त बहुत सी बातें हो रही हैं और खुलकर हो रही हैं। और हामिद मीर साहब जो हैं उन्होंने भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब जो हैं उनको एक चैलेंज किया है और उन्होंने कहा कि जो इलेक्शन 6 नवंबर के बाद होगा, खा वो 8 फरवरी को हो या किसी और दिन, वो गैर आईनी इलेक्शन है। अब आपने मेरा जो बिगाड़ना है बिगाड़ लें, मुझे अंदर कर दें। और इस सब के ऊपर क्या ये बात इस वक्त सवाल हो रहा है कि जो इलेक्शन की डेट दी गई है 90 दिन के फ्रेमवर्क से बाहर, क्या ये गैर आईनी डेट दे दी गई है? और 8 फरवरी को तो होंगे इलेक्शन, हर तरह से होंगे और उसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है, पत्थर पे लकीर है और उसमें तो कोई हम अभाम पैदा करेंगे भी नहीं, क्योंकि हमें हमारे चीफ जस्टिस साहब ने मना कर दिया है, हमारे आगे बंद बांध दिया है, हमारी जुबान के ऊपर उस मामले को लेकर ताला लगा दिया है। मैं ये भी चाहता हूं कि चीफ जस्टिस साहब गारंटी ले लें कि ये शफाफ इंतखाबात होंगे और फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होंगे, ताकि उस मामले के हवाले से जो हम अपने कंसर्न्स का इजहार करते हैं हमारी बोलती बंद हो जाए और हमारे मुंह पर एक और ताला लग जाए। हमारी ख्वाहिश है कि चीफ जस्टिस साहब इसकी गारंटी ले लें। लेकिन सवाल यह है कि 6 नवंबर के बाद होने वाला हर इलेक्शन, क्योंकि अतर मिल्ला साहब ने कहा कि उसके बाद तो आइन की खिलाफ वर्जी होगी और अब ये डेट जो है निकल चुकी है और अब देखना यह है कि ये जो फैसला है जो कि नजरिया ज़रूरत की एक ईजाद है, तो इसके अंदर आइन पर कितना अमल दरामद हो रहा है। हामिद मीर साहब ने यह सवाल उठाया, यह सवाल मैं नहीं उठा रहा। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी जो है वो इस वक्त खुलकर नून लीग के ऊपर तंज भी कर रही है और वो खुद भी एक इस वक्त विक्टिम ही है। सेक्रेटरी इत्तलात हैं पीपल्स पार्टी फैसल करीम कुंडी, उन्होंने तर्जुमान मुस्लिम लीग नवाज जो है उनके बयान पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि हम लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करते हैं, आप एवन फील्ड समझ रही हैं, इस मर्तबा लोग सिलेक्शन कबूल नहीं करेंगे। और इस सब के ऊपर अंदर मरियम औरंगजेब जो है उन्होंने दरअसल स्टेटमेंट दिया कि पीपल्स पार्टी वाले लेवल प्लेइंग फील्ड का रोना ना रोएं, इलेक्शन फील्ड में आए। यानी उन्होंने कहा लेवल प्लेइंग फील्ड का रोना ना रोएं और इलेक्शन फील्ड में आए। और इस सब के अंदर ये कह रहे हैं कि इस सारी सूरत हाल के अंदर पीपल्स पार्टी वालों ने कहा कि आप लेवल प्लेइंग फील्ड को एवन फील्ड समझे हुए हैं। दिस इज एन अनफॉर्चुनेट रियलिटी। इस वक्त पाकिस्तान के तमाम तर स्टेक होल्डर्स ये बात कर रहे हैं। फैसल करीम कुंडी ने कहा कि लेवल प्लेइंग फील्ड का सुनकर आपके चेहरे पर मायूसी और माथे पर पसीना क्यों आता है? लेवल प्लेइंग फील्ड मिले या ना मिले, पीपल्स पार्टी 1988 की तरह इंतखाबात जीतेगी। पीपल्स पार्टी की क़यादत मुश्किलात का मुकाबला करती है, मैदान नहीं छोड़ती। इन्होंने कहा कि नवाज शरीफ की ख्वाहिश वजीर आजम बनना है, ख्वाहिशात पर कोई पाबंदी नहीं। नवाज शरीफ की आमद पर लाहौर लाताल्लुक रहा। पीपल्स पार्टी 8 फरवरी को लाहौर में भी सरप्राइज देगी। आइंदा हुकूमत पीपल्स पार्टी बनाएगी। हो सकता है इलेक्शन के बाद पीपल्स पार्टी क़यादत 2008 की तरह नून लीग को भी हुकूमत में शामिल होने की दावत दे दे। और तो ये सारी बातें आपके सामने है कि इसके अंदर कितनी
اس کے اندر کتنے امکانات ہیں یا کیا کچھ ہے، لیکن آنے والا وقت ظاہری بات ہے اس کے اندر مزید چیزیں بتائے گا۔ بلاول نے بھی کہا کہ اس مرتبہ وزیر اعظم جو ہے وہ لاہور سے نہیں ہوگا، وزیر اعظم بننے کی خواہش ہر شخص کر سکتا ہے لیکن عوام اس مرتبہ لاہور کا وزیر اعظم نہیں چاہیں گے۔ آلدو یہ سب کچھ اندر کھاتے ان کے چل رہے ہیں، وہیں دوسری جانب محمود اچکزئی کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ محمود اچکزئی صاحب نے باتیں کی ہیں اور پیپلز اور ایون انہوں نے یہ تک کہہ دیا، اور یہ نواز شریف صاحب کے بڑے اعلائے ہیں، انہوں نے کہہ دیا کہ میں نے پی ڈی ایم کو سمجھایا تھا کہ عمران خان کی دشمنی میں اتنا نہ گر جاؤ کہ کھائی میں گر جاؤ، اور آج یہ کھائی میں گر چکے ہیں۔ عمران خان دشمنی میں پی ڈی ایم کسی اور کی طرف چلی گئی۔ میں نے کہا کہ اس گناہ بے لذتی میں شامل نہیں ہوں، اور اس سب کے اندر عمران خان کی دشمنی میں پی ڈی ایم کہاں گئی، کس کی گود میں بیٹھ گئی، یہ ساری باتیں آج نواز شریف صاحب کو آئینہ دکھایا ان کے اپنے اتحادی نے۔ تو وہیں دوسری جانب کچھ اور بڑی دلچسپ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں۔ شاہد خاقان عباسی صاحب آپ کو پتہ ہے کہ بڑے ایکٹیو ہیں اور بڑے ووکل بھی ہیں آج کل کے اس سارے ٹائم کے اندر، اور اس سب کے اندر نواز شریف صاحب کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ جی کوئی وزارت عظمیٰ اگر نواز شریف کو دے رہا ہے تو نہ لیں، شفاف الیکشن نہ دے سکے تو مشکل ہوگی، ملک کو شفاف الیکشن دے دیں، شاید بہتری کی بنیاد پڑ جائے۔ عمران خان کے ساتھ عوام ہے تو سیاسی مستقبل رہتا ہے، اور یہ وہ بات ہے جو عمران خان صاحب کی گیم میں واپسی کی میں نے بات کی۔ آپ گیم سے کسی کو نکال ہی نہیں سکتے، خان واز نیور آؤٹ آف دا گیم، خان گیم میں کیا واپس آئے گا، کیونکہ خان عوام کے دلوں میں ہے۔ اور میں یہ چیز میں بھی کہتا ہوں کہ دیکھیں جب تک صاف اور شفاف انتخابات جن کے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے میرے ملک کے لیے وہ بہتر ہے، چاہے اس کے اندر آپ کہہ لیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب وزیر اعظم بن جائیں اور پورے پاکستان میں 3/4 اکثریت جے یو آئی پہ لے جائے، جو کہ ناممکنات ہے لیکن وہ بھی ہو جائے، پھر بھی ایک شفاف انتخابات ہوں جن میں عوام پھر پیچھے کھڑی ہو، اور عوام جو ہے وہ ڈھال بن کے کھڑی ہو کہ جی ہم یہ بندہ لائے ہیں اور ہم یہ بات کریں گے۔ اور آج شاہد خاقان عباسی صاحب نے بھی نواز شریف صاحب کے بہت سے بیانیے جو ہیں ان کے اوپر بجلی گرائی ہے۔ میں آپ کو سنا بھی دیتا ہوں کہ عباسی صاحب جو ہے وہ کیا فرما رہے ہیں، آپ ذرا یہ سنیں۔ آپ کے اندر جو ہے نا مجھے وہ باقاعدہ کنوکشن نظر آتی ہے کہ انتخابات ہونے ہی دھاندلی والے ہیں، صاف ہونے نہیں، یہ آپ کے اندر نا کنوکشن ہے، یہاں پہ صاف نہیں ہے انتخابات، آپ کہتے ہیں اس کا کوئی حل نہیں ہے اس لیے الیکشن میں جانے کا فائدہ بھی نہیں ہے، آپ کنونس ہے اس بات کے اوپر؟ نہیں، میں ہوں یا نہ ہوں، میں یہی بات کر رہا ہوں کہ اگر ہم فیئر الیکشن نہ دے سکے، انتشار والے الیکشن آگے معیشت کے حالات بھی مشکل ہیں، تو یہ ایک بڑا مشکل فارمولہ بن گیا۔ یہ تو اس لیے ہم اگر آج ملک کے کوئی فری الیکشن ہی دے دیں اس سے شاید بنیاد پڑ جائے بہتری کی۔ کیا دوبارہ وزارت عظمیٰ انہیں ملے گی یا نہیں ملے گی، آپ کی کیا اسٹیمیٹ کہتے ہیں؟ ملے گی، دیکھیں جماعت اگر سیٹیں حاصل کرے گی تو ملے گی نا، اگر ملنے کسی نے دینی ہے تو پھر مت لیں، اگر عوام کے ووٹ سے آتی ہے تو بالکل ان کو بننا چاہیے۔ عمران کا سیاسی مستقبل کیا نظر آتا ہے؟ لیکن سیاسی مستقبل، سیاست جب تک لوگ اس کے ساتھ ہیں سیاسی مستقبل رہتا ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی لگ گئی لیکن سیاسی مستقبل آج بھی اس کا ہے۔ وہ تو ہے بھٹو کے نام کا، لیکن بھٹو اس دنیا میں نہیں ہے نا، اس کا فائدہ وہ نہیں ہے، میں یہ بات کر رہا ہوں کہ وہ سیاستدان کو آپ مار بھی دیں نا، اگر عوام اس کی سوچ کے ساتھ ہیں یا جو بھی اس وجہ سے پسند کرتے ہیں تو پھر وہ جیتا رہتا ہے۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے یہ گفتگو سنی، اس کے ساتھ ساتھ شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں انہوں نے کچھ اور باتیں بھی کہی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ لاڈلوں کا کاروبار چھوڑ دینا چاہیے ورنہ یہ ملک نہیں چلے گا، اقتدار میں جی حضوری کرپٹ اور نااہل لوگوں کو بٹھایا جائے گا تو ملک نہیں چلے گا۔ اس ملک میں لوگ جیلوں سے آ کر وزیر اعظم بن جاتے ہیں، -1 والے فارمولے نہیں چلتے۔ نواز شریف کو چیئرمین پی ٹی آئی سمیت سب سے رابطہ کرنا چاہیے، نواز شریف پہ ذمہ داری ہے کہ وہ مذاکرات میں پہل کریں، اور یہ ایک بہت بڑی بات ہے نواز شریف کے لیے، اور نواز شریف کو ایک بڑا کلیئر میسج ہے، اور ایون ان لوگوں کو بھی میسج ہے جو سمجھ رہے ہیں کہ ایک شخص -1 ہو سکتا ہے اور جیل میں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ وزیر اعظم نہیں بنے گا، جیل میں جانا تو بلکہ الٹا۔ نواز شریف سے حوالے سے 3 سال پہلے کون کہہ سکتا تھا نواز شریف کا اس طرح کا کم بیک ہوگا، نواز شریف کی اس طرح کی واپسی ہوگی، اور اس وقت گیم جو ہے وہ پھنسی ہوئی ہے۔ اگر میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں تو میچ جو ہے وہ اس وقت بڑے برے طریقے سے پھنسا ہوا ہے، اور اس وقت گیم کچھ بھی ہو سکتی ہے، کبھی بھی پلٹا کھا سکتی ہے، اور 8 فروری کے انتخابات تو ہمارے سامنے ہیں، لیکن ظاہری بات ہے وہی بات جو پہلے ہم نے کی کہ صاف اور شفاف انتخابات کے اوپر تو کوسچن مارک ہے اور یہ کوسچن مارک رہے گا، اور جب تک یہ انتخابات صاف اور شفاف نہیں ہوتے اور اس میں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی اس وقت تک آپ پولیٹیکل سٹیبلٹی کی کم از کم بات نہیں کر سکتے۔ اب یہاں پر ناظرین کرام ایک اور گیم شروع ہو چکی ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ پہلے نواز شریف صاحب نے کہا کہ باجوہ اور فیض کا احتساب ہوگا، پھر اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ اب یہ معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا ہے اور انتقام کی ہم نے سیاست نہیں کرنی۔ کل وہی اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ دوبارہ ری لانچ ہوئے، انہوں نے کہا کہ نہیں جی باجوہ، فیض اور سارے جو ہیں ان کے حوالے سے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن جو ہے ایک کمیشن بنے اور وہ ساری چیزوں کی حقیقت کم از کم قوم کے سامنے آئے اور برے طریقے سے ایکسپوز ہو۔ پھر ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن اگر آپ آج کر رہے ہیں باجوہ اور فیض کی تو کل بھی کوئی اور کرے گا، پھر وہ اس دور کی کرے گا، پھر اس سے جو اگلے آئیں گے وہ اس دور کی کریں گے، اور یہ ایک بڑا کلیئر میسج
मैसेज होता है टू द पावर कॉरिडोर्स ऑफ पाकिस्तान कि ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन को वो किस एंगल से देख रहे हैं, किस आईने से देख रहे हैं, उसे किस तर्ज पर लेकर जाना चाह रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपने ज़हन नशीन रखनी है। और इस सब के अंदर अबसार आलम साहब हैं, नवाज शरीफ साहब के चहीते हैं, फैज़ साहब जो हैं उनके ऊपर पहले ही वो हमलावर हो चुके हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर। आज उन्होंने बड़ी दिलचस्प बातें की कि नवाज शरीफ जब वज़ीर आज़म थे मैं उस वक्त उनके पास गया और मैंने नवाज शरीफ साहब से पूछा कि आज राहिल शरीफ से मिले हैं तो क्या राहिल शरीफ कह रहे हैं, तो नवाज शरीफ साहब ने कुछ नहीं बोला और एक कागज़ पर एक्सटेंशन लिख के कागज़ मेरी तरफ मोड़ दिया और कहा कि वो मेरे से एक्सटेंशन लेना चाह रहा है। और मुझे कहा गया है कि एक्सटेंशन हुई तो पनामा को भी भूल जाएं, डॉन लीक्स को भी भूल जाएं, हर चीज़ को भूल जाएं, और मैंने एक्सटेंशन नहीं दी। तो इस सब के अंदर तो क्या जनरल राहिल शरीफ जो है उनका एहतसाब भी इस वक्त ये मांग रहे हैं, क्या जनरल ज़हीरुल इस्लाम जो है और क्या जनरल राहिल शरीफ उन्हें भी सज़ा देने और उन्हें भी इस ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन के सामने पेश करके उन्हें सजाएं देने का ये कर रहे हैं। और जाहिर बात है गुस्सा तो है। अबसार आलम साहब ने पूछा कि 57 ममालिक की फ़ौज जो है वो उसके सरबराह जनरल राहिल शरीफ साहब कब जा रहे हैं मुसलमानों की मदद करने, क्या वो अपनी बख्तरबंद गाड़ी में बैठ गए हुए हैं। तो ये सारी बातें तो ऑल दो चल रही हैं, लेकिन यही अबसार आलम साहब जो नवाज शरीफ साहब फिर सऊदीया से कहें कि भेजें राहिल शरीफ साहब को, ऑर्डर करें, राहिल शरीफ साहब चले जाएंगे, उस पर नहीं बात करनी, सऊदी वालों को नहीं कोई बात करनी। लेकिन नवाज शरीफ साहब के चहीते लोग जो हैं वो भी इस वक्त लॉन्च होके पूरे तरीके से हमलावर हैं। अब ये नहीं पता कि ये किस लिए है और ये क्या मैसेज ताकतवरों को कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं कि ये करें या ये करें। ये नॉर्मली जब आले शरीफ ऐसा कुछ करती है तो उनका कोई मुतालबा होता है जो उन्होंने पूरा कराना होता है। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।